نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا رشدا وعيسنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه آمين ثم آمين अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बहुत ही अजीज और मोहतरम साथियों, हम सब कुरान और हदीस के हसूल इल्म के मुसाफिर, इस सफर के राही, और इस सफर में हम सब एक दूसरे के साथी और हम सफर हैं। अल्लाह सुभान व तआला से दुआ है कि अल्लाह हमें जिंदगी की आखिरी सांसों तक इस सफर में इकट्ठे चलने की तौफीक अता फरमाए और इस इल्म के सफर के खजानों को समेटने के बाद उसको अपनी जाती अपनी इज्तमाई जिंदगी में नमूनाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नाफिज करने की बेहतरीन तौफीक अता फरमाए। मेरी बहनों, हमने मिलकर कुरान पढ़ा, जब इसको थामा ही तो अल्लाह ने इब्तिदा ही में हमें समझा दिया, जालिकल किताबु ला रैबा फीही हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये बेहतरीन द बेस्ट बुक ले लो, इसको थामोगे पढ़ोगे शक नहीं करोगे, खौफे खुदा और तकवा से पढ़ोगे तो ये तुम्हारे लिए खुदन गाइडेंस रहनुमाई बन जाएगी। गाइडेंस फॉर व्हाट? द बेस्ट कोड ऑफ लाइफ, वो बेहतरीन जिंदगी, दुनियावी और उखरवी बेहतरीन जिंदगी की रहनुमाई बन जाएगी। हमने इस कुरान को पढ़ा तो इस कुरान ने हमें बारहा ये बात समझाई कि जो अपनी जाती अपनी इज्तमाई माशरती और कौमी सतह पर भी इस कुरान के हदायत नामे को पकड़ लेगा वो कौन होंगे? उलाई का हुमुल मुफ्लिहून, वही फला पाएंगे। अल्लाह ने बार बार ये समझा दिया कि जो अतीउल्लाह व अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेगा वही उलाइका हुमुल फाइजून, वही सक्सेसफुल होंगे। हमें कुरान में बार बार वार्न किया गया कि जो कुरान और हदीस की नफी करेंगे वही उलाइका हुमुल खासिरून, वही उलाइका हुमुल अखसरून, सबसे ज्यादा खसारे वाले होंगे। और फिर इसी हदायत नामे को थामने का तरीका अल्लाह ने सिखाया कि तुम क्या करो, वल्तुकुम मिनकुम उम्मतुन, तुम एक ग्रुप बन जाओ, तुम एक ग्रोह बन जाओ, तुम एक ग्रुप ऑफ पीपल बन जाओ, क्योंकि हदीस कहती है ना यदुल्लाही फौकल जमा, कि अल्लाह का हाथ एक ग्रुप ऑफ पीपल एक जमात के ऊपर होता है। और अल्लाह ने कुरान में सिखाया और समझाया कि जब एक ग्रुप बनोगे तो क्या करना, वह तसमू बिहबलिल्लाह जमीया, कि तुम सब अल्लाह की रस्सी को थाम लो, अल्लाह की रस्सी को सब मिल के थाम लो। तो ये है वो करने के काम जो अल्लाह ने हमें कुरान हदीस के जरिए समझाए हमारे इस सफर में, कि कुरान और हदीस की रस्सी को थामो, सब खुद थामो लेकिन वो सिरे बाकी लोगों को भी थमाते जाओ, और ऐसे वो कुरान और हदीस की रस्सी का सिरा पूरे के पूरे माशरे के अफराद को ऐसे थमा दो कि सब एक रस्सी में परो लो, ताकि तुम सब मुत्तहिद हो जाओ, तुम सब बुनियानों मरसूस इस्लाम दुश्मन अनासर के खिलाफ एक सीसा पिलाई दीवार बन जाओ। यही आज के मसाइल का हल है। आज पाकिस्तान हर किस्म के इंतशार, फसाद, बिगाड़, बुहरान, हर किस्म के मसाइल का शिकार है और शदीद तरीके से गैर मुस्तहकम है हमारी रियासत। मसाइल आज सिर्फ और सिर्फ कुरान और हदीस को थामने में है। मसले का हल आज सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम इस कुरान को थाम लें, जमीन अल्लाह की है, इस पर अल्लाह की हाकमियत को कायम करें, कुरान को आईन, कुरान को दस्तूर, कुरान को निजाम हयात, निजाम हकूमत और कुरान को निजाम कानून बना लें। यही आज हमारे मुल्की हालात का असल और हकीकी हल है। इस सारे मरहले के लिए
الیکشن کی ان پروسیسز میں جماعت اسلامی سرگرم عمل ہے، متحرک ہے. اور یہ بھی بتاتی چلوں کہ آج ملکی کچھ قوانین اور الیکشن کمیشن کے ضوابط کے حوالے سے جماعت اسلامی باقی پولیٹیکل پارٹیز کی طرح اس بات پر پابند کر دی گئی ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی الیکشن کنٹیسٹ تب تک نہیں کر سکتی جب تک اپنی آزاد امیدواروں کی سیٹوں پر 5% خواتین کو نومینیٹ نہ کرے. تو اس مجبوری کے تحت جماعت اسلامی کو بھی آزاد کینڈیڈیٹس کے لیے خواتین کو نومینیٹ کرنا ضروری ہے. اس حوالے سے این اے 122 میں جماعت اسلامی کی طرف سے مجھے بحیثیت کینڈیڈیٹ نامزد کیا گیا. میں جماعت اسلامی کی رکن ہونے کے تحت سماع و اطاعت کے حوالے سے پابند ہوں کہ میں نظم کی اطاعت کروں. لہذا مجھے بحیثیت کینڈیڈیٹ این اے 122 میں نامنیٹ کیا گیا ہے. اور میری بہنوں، میری ساتھیوں، میری بیٹیوں، آپ سب یہ جانتی ہیں کہ میں نے جب بھی کوئی نئے کام کرنے کا ارادہ کیا، کوئی نیا مشن لانچ کیا، تو میں نے ہمیشہ آپ سب کو مدد، معاونت اور دعاؤں کے لیے پکارا. آپ میری زور بازو ہیں. میں ہمیشہ آپ کو دعاؤں کے لیے اور مدد کے لیے پکارتی رہی، اور آپ ہمیشہ لبیک کہہ کے، نحنو انصار اللہ کہہ کے میری پکار پر بہت احسن طریقے سے مدد اور معاونت کے لیے اٹھتی رہی. آج جب میں یہ ذمہ داری اٹھا رہی ہوں تو آج پھر میں آپ کو پکار رہی ہوں، آئیں میری مدد کریں. مجھے صرف آپ کے ووٹوں کی نہیں، مجھے آپ کی مدد کی، آپ کی معاونت کی، آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے اس مشن میں. ہم نے قرآن میں سیکھا کہ جب کوئی دین کی سربلندی کے لیے، اعلی کلمت اللہ کے لیے، نفاذ اسلام کے لیے من انصاری اللہ کہہ کر پکارتا ہے تو اللہ کے محبوب، اللہ کے پسندیدہ بندوں کا طریقہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نحنو انصار اللہ. آئیں آج اس مشن میں میرے معاون اور مددگار بن جائیں. اللہ آپ کا محافظ، ولی اور نگران بن جائے. انصار اللہ، نحنو انصار اللہ، قولوا انصار اللہ، قولوا انصار اللہ، قولوا انصار اللہ، نحنو انصار اللہ، انصار اللہ.